बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अमेज़न यूएई यानी दुबई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स और अमेज़न केएसए यानी सऊदी अरेबिया में कौन सा ऐसा बिजनेस मॉडल है जो कि सबसे बेहतरीन है और जिसमें आपको इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए और जो कि लॉन्ग टर्म आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। तो मैं पूरी डिटेल के साथ और पूरी रीजनिंग के साथ आपको ये इस वीडियो में एक्सप्लेन करूंगा कि कौन सा मॉडल आपके लिए बेस्ट है और कितनी कम से कम इन्वेस्टमेंट करके आप इस मॉडल में सक्सेसफुल हो सकते हैं। तो वीडियो की तरफ चलने से पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली मजीद वीडियोस आपको मिलती रहें। तो इससे पहले भी हम अमेज़न के हवाले से, अमेज़न टूल्स के हवाले से बहुत सारी वीडियोज और कोर्सेज अपलोड कर चुके हैं, वो भी आप ज़रूर देखिएगा। तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बेसिकली जैसा कि बहुत सारे लोग ये जानते हैं ऑलरेडी कि बिजनेस मॉडल्स बहुत सारे अमेज़न पे, जैसे कि प्राइवेट लेबल है, होलसेल है, ड्रॉप शिपिंग है, ऑनलाइन आर्बिट्राज है। तो ये तमाम बिजनेस मॉडल्स अमेज़न पे यूज़ होते हैं, लेकिन बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज होते हैं, खास करके यूएई और केएसए में जो बाकी मार्केट प्लेसेस के हवाले से काफ़ी बनिस्बत छोटी मार्केट्स हैं और वहाँ पे दोस्तों को काफ़ी मसाइल हैं कि इन टॉपिक्स पे वीडियोस भी बहुत कम मौजूद है अमेज़न यूट्यूब पे, तो वो उनको आइडिया नहीं होता कि वो कौन से बिजनेस में इन्वेस्ट करें। तो यहाँ मैं आपको बताऊंगा कि कौन सा बिजनेस ऐसा है कि जो कम से कम इन्वेस्टमेंट आपको चाहिए उसके लिए, और वो ऐसा है कि आपको लॉन्ग टर्म यानी लाइफ टाइम आपको वो रिजल्ट्स देगा, यानी आपका वो एक एसेट बनेगा। तो दोस्तों, जो सबसे बेहतरीन मॉडल जो मैं आपको सजेस्ट करूंगा वो है अमेज़न प्राइवेट लेबल का मॉडल, जो आप अमेज़न यूएई और केएसए में कर सकते हो। क्यों करना चाहिए ये और इसकी रीजंस क्या हैं वो मैं अभी आपको डिटेल से बताता हूँ। बेसिकली यहाँ पे जो मॉडल किया जा रहा है उसको प्राइवेट लेबल मॉडल और साथ में एमपीएल भी कहा जाता है, यानी माइक्रो प्राइवेट लेबल मॉडल बोला जाता है इसको। और माइक्रो साथ में जस्ट इसलिए लगाया जाता है क्योंकि ये मार्केट प्लेसेस जो हैं वो छोटी हैं बाकी मार्केट्स की बनिस्बत, तो इसलिए ये यहाँ जो टर्म यूज होती है वो एमपीएल यानी माइक्रो प्राइवेट लेबल मॉडल यूज होता है। तो इसको मैं क्यों सजेस्ट करूंगा, इसकी काफ़ी सारी रीजंस हैं, और जो सबसे बड़ी जो दो मेन रीजंस हैं उनमें एक तो रीज़न ये है कि आप यहाँ कम से कम इन्वेस्टमेंट करके तो अपना एक ब्रांड, अपना एक प्राइवेट लेबल प्रोडक्ट को लॉन्च कर सकते हैं। ठीक है, इन्वेस्टमेंट आपको हैवी इन्वेस्टमेंट नहीं चाहिए, जैसा कि आपको यूएसए में एक प्राइवेट लेबल लॉन्च करने के लिए 25 से 30 हज़ार डॉलर की रिक्वायरमेंट होती है, लेकिन यहाँ पे आप कुछ दिरम लगा के यानी 2000 दिरम तक भी इन्वेस्ट करके आप अपना एक ब्रांड, अपनी एक प्रोडक्ट लॉन्च कर सकते हैं प्राइवेट लेवल पे। और दूसरी ये कि मैं आपको ये क्यों सजेस्ट करूंगा कि ये लॉन्ग टर्म चलेंगी। देखें, इसकी मैं आपको रीजन बता देता हूँ। Amazon.com या Amazon.co.uk यानी यूके मार्केट में और यूएसए मार्केट में आज जो बड़ी बड़ी लिस्टिंग्स हैं, टॉप के ब्रांड्स बैठे हुए हैं जो सेल्स कर रहे हैं, और जो लिस्टिंग्स किसी भी कंपटीटर को बड़ा टफ टाइम देती है, न्यू सेलर को। तो वो लिस्टिंग ऐसा नहीं है कि आते साथ ही छा गई हैं, नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन जब Amazon यूएसए में लॉन्च हुआ तो ऐसा नहीं था कि आते साथ ही Amazon.com लॉन्च हुई और आते साथ ही इतना ज़्यादा इस पर कंपटीशन हो गया। देखिए, मैं आपको यहाँ पे दिखाऊं कि Amazon.com यानी यूएसए में Amazon 90s के दौर में जो है वो शुरू हुई थी और आज 2023 चल रहा है, तो देखिए कितने साल हो गए, तकरीबन 25 साल हो गए, 25 साल से ज़्यादा। तो यहाँ पे 25 साल में इतना ज़्यादा कंपटीशन बिल्ड हुआ, लेकिन जो लोग इसके स्टार्ट में यानी 90s के दौर में ही माइक्रो प्राइवेट लेबल ने अपना शुरू किया, छोटी सी प्रोडक्ट, छोटी सी लिस्टिंग उन्होंने कर दी और उस पर थोड़ी थोड़ी सेल करते रहे और कोई ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं की। जितनी मार्केट वैल्यू थी, जितना वो सेल वहाँ पे जनरेट होती थी, उस हिसाब से उन्होंने इन्वेस्टमेंट की, उसको लेके चलते रहे। जैसे जैसे ये मार्केट बिग होती गई, बढ़ती गई, तो इन लोगों ने अपनी इन्वेस्टमेंट भी बढ़ानी शुरू कर दी आस्ता आस्ता और प्रॉफिट भी ज़्यादा कमाना शुरू कर दिया। तो ये आज इस वेबसाइट पे टॉप की लिस्टिंग्स के मालिक हैं, ये वाली कंपनी, जिन्होंने स्टार्ट में 90s के दौर में लिस्टिंग्स की प्रोडक्ट, और आज वो वहाँ पे टॉप पे प्रोडक्ट प्रॉफिट जो है वो कमा रहे हैं।
تو اس حوالے سے یہاں پہ دیکھیں Amazon KS یعنی سعودی عربیہ میں 2020 میں یہ لانچ ہوئی ہے، اور یہاں پہ جو باقاعدہ لانچ ہوئی ہے Amazon.ae کا ماڈل وہ 2019 میں لانچ ہوا ہے۔ تو یہ ابھی اس کی ارلی سٹیج ہے، جیسے Amazon.com کی ارلی سٹیج تھی 90s کے دور میں، ویسے ہی ان دونوں مارکیٹ پلیسز کی یہ ارلی سٹیجز ہیں، ٹھیک ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ مارکیٹ پلیسز بالکل اتنی ہی رہیں گی، یہ بڑھیں گی بھی نہیں، دن بہ دن ان میں اضافہ ہو رہا ہے، یہاں پہ کمپٹیشن بھی بڑھ رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے۔ تو یہاں پہ زیادہ تر لوگ ہول سیل میں جا رہے ہیں، پرائیویٹ اس میں جا رہے ہیں، ڈراپ شپنگ میں جا رہے ہیں، آن لائن آربیٹراج میں جا رہے ہیں۔ یہ جو چیزیں ہیں یہ آپ کو وقتی پروفٹ تو دے رہی ہیں، ایسا نہیں ہے کہ پروفٹ نہیں دیتی، یہ ماڈل وقتی تو آپ کو پروفٹ دے رہے ہیں، لیکن جو لانگ ٹرم میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں، جو میں آپ کو پوائنٹ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ آپ نے ایک ایسی چیز بنانی ہے جو کہ آپ کا ایسٹ بنے، یعنی آپ ساری زندگی ایسا نہیں ہے کہ ہول سیل کرتے رہیں اور بس اس کو پروفٹ کماتے رہیں، یہ ایسٹ نہیں بنے گا۔ آپ کا ایسٹ بنے گا ایک جینون آپ کی لسٹنگ ہوگی، اور وہاں پہ آپ اپنا برانڈ، اپنی ایک پروڈکٹ اپنے نام سے سیل کر رہے ہوں گے، چاہے مہینے کی تھوڑی تھوڑی سیل کریں، لیکن دن بہ دن جیسے جیسے آپ سے اس کی انویسٹمنٹ بڑھاتے جائیں گے، پروفٹ کماتے جائیں گے، تو یہ جیسے یہ مارکیٹس گرو کریں گی تو ساتھ ساتھ آپ کی لسٹنگ بھی گرو کرے گی۔ تو کل کو انشاءاللہ جیسے ہی یہ مارکیٹ پلیسز Amazon.com کے لیول پہ آئیں گی تو اس وقت آپ جیسے ہی آج Amazon.com پہ ٹاپ کی لسٹنگ موجود ہیں، ویسے ہی وہ لسٹنگ آپ کی بھی ٹاپ لسٹنگ میں انکلوڈ ہوگی، تو تب آپ آرام سے بیٹھ کے وہاں پہ خوب منافع، خوب پروفٹ آپ کما سکتے ہیں۔ تو اس لیے میں ہمیشہ آپ کو سجیسٹ کرتا ہوں کہ لانگ ٹرم سوچیں، شارٹ ٹرم نہیں کہ وقتی آپ پروفٹ کما رہے ہیں تو آپ کا سسٹم نہیں، کم پروفٹ کمائیں لیکن لانگ ٹرم اپنے ایک بزنس کی سوچ رکھیں اور اپنا ایک برانڈ جنریٹ کریں، اپنی ایک پہچان بنائیں، اپنی ایک خود کی لسٹنگ بنائیں، اور آج بے شک اس میں کم انویسٹمنٹ کریں، تھوڑی سی پروڈکٹس رکھیں، جیسے ہی وہ سیل ہو جائیں تو پھر نئی انوینٹری یا ساتھ ساتھ تھوڑی تھوڑی انوینٹری بیچتے جائیں، اس کو رننگ میں رکھیں۔ پروفٹ بے شک آپ کا کم آ رہا ہے لیکن کچھ تو آ رہا ہے، لیکن جو یہ گرو کرے گی مارکیٹ پلیس تو آپ کو خود سے آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ کا پروفٹ مارجن، آپ کی پروفٹ کی پرسنٹیج وہ بھی بڑی ہے، اور آپ کی لسٹنگ کا جو سکور ہے وہ بھی بہترین ہوا ہے، تو ٹاپ کی لسٹنگ میں آپ کا شمار ہوگا، تو پھر آپ آرام سے بیٹھ کے خوب منافع، خوب پروفٹ کما سکتے ہیں۔ تو اس لحاظ سے، اس ریزن کی وجہ سے میں ہمیشہ آپ کو سجیسٹ کروں گا کہ اگر آپ لانگ ٹرم کوئی بھی بزنس کرنا چاہ رہے ہیں ان مارکیٹ پلیسز میں، تو مائکرو پرائیویٹ لیبل یعنی پرائیویٹ لیبل کا کوئی بھی چھوٹی سی پروڈکٹ اپنی ہنٹ کریں اور اس کو اپنے برانڈ کے ساتھ، اپنے نام کے ساتھ لانچ کر دیں، اپنی ایک لسٹنگ بنائیں اور اس کو چھوڑ دیں، تھوڑی سی انویسٹمنٹ کرتے جائیں، تھوڑا منافع کماتے جائیں، اس کو رننگ کرتے رہیں۔ 1 سال بعد، 2 سال بعد، 3 سال بعد، 4 سال بعد آپ کو خود آئیڈیا ہو جائے گا کہ آپ کی وہ لسٹنگ کس لیول پہ چلی گئی ہے اور کس لیول پہ آپ کو وہ پروفٹ دے رہی ہے۔ تو امید ہے کہ آپ کا یہ جو کانسیپٹ ہے یہ کلیئر ہو گیا ہوگا اور آپ اس کانسیپٹ پہ انشاءاللہ عمل بھی کریں گے اور لانگ ٹرم اپنی ایک بزنس کا سیٹ اپ کریں گے۔ تو اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں سے بھی ضرور اس کو شیئر کریں۔